बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। नाज़रीन मोहतरम, सामीन किराम, अभी चंद दिन पहले ये अब्दुर्रहमान सल्फ़ी की जो ऑडियो आई हुई है, इसके ऊपर मैंने एक जवाब दिया है। आज भी इसी के ऊपर गुफ्तगू करना चाहता हूँ। सबसे पहला सवाल ये है कि ये अब्दुर्रहमान सल्फ़ी जो अज़ान इलाही के नाम से या कुछ और नामों से ये मारूफ है, इसका ताल्लुक़ किस मसलक से है, ये पॉइंट देखने का है। जिस चीज़ के ऊपर गौर करने की बात है वो यही है कि इस बंदे का ताल्लुक़ किस मसलक से है और उस मसलक की एक्टिविटीज़ क्या है। देखें, इसका जवाब ये है कि इसका ताल्लुक़ अहले सुन्नत का एक फ़िरका है, अहले हदीस। इसका ताल्लुक़ अहले हदीस से है। अब दूसरा सवाल ये है कि इसका ताल्लुक़ अहले हदीस से है। अब तक जब से इस बंदे की ये ऑडियो वायरल हुई है और लोगों के पास चली गई है, अब तक इसके अपने मसलक के यानी अहले हदीस के कितने लोगों ने इसको जवाब दिया है, इसको बुरा भला कहा है। यानी इसके इस बुरे फेल के ऊपर, इसकी गालियों के ऊपर कितने अहले हदीस उलमा ने इसको क्या कहा है, गलत कहा है। तो चाहिए तो ये था कि अगर वो इसको बुरा काम समझते कि इसने जो गालियां दी हैं, आइम्मा अहले बैत को गालियां दी हैं, आप इनको इमाम न माने, लेकिन कम से कम ये तो आप तस्लीम करते हैं कि ये आपके नज़दीक बुजुर्गान थे। आप ये तो तस्लीम करते हैं कि ये अहले बैत से हैं, रसूल खुदा की औलाद मुबारक हैं, ये तो तस्लीम करते हैं। तो आपको चाहिए था कि आप इसकी मुखालिफत में खड़े होते। आपका इस खबीस के खिलाफ खड़े न होना, यानी अब्दुर्रहमान सल्फ़ी के खिलाफ आपका खड़े न होना, आपका ये सकूत दलालत करता है कि आप इसके साथ राजी हैं। ये मेरी पहली बात थी। और दूसरी बात मेरी ये है कि देखना ये है कि ये जो अहले हदीस मसलक है, मैं सब लोगों की बात नहीं कर रहा, इस अहले हदीस मसलक के अंदर कुछ लोग नास्बी सिफत लोग पाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर, यानी इसका रिकॉर्ड देखना चाहिए कि ये जो अहले हदीस मसलक है, क्या इस अहले हदीस मसलक के अंदर इससे पहले कोई ऐसी एक्टिविटीज पाई जाती हैं, ऐसी कारकर्दगी पाई जाती है, या पहली दफा इस बंदे ने ऐसा किया है। बिल्कुल ऐसा नहीं है, इस बंदे ने पहली दफा नहीं किया, बल्कि आप अगर तहकीक करें और दिक्कत में चले जाएं, इनके अहले हदीस उन नास्बी उलमा को सुने, तो आपको आराम से ये चीजें मिल जाएंगी कि इनके ही उलमा हैं, अहले हदीस के उलमा हैं, इनके ही उलमा हैं। वो ये कहते हुए नजर आएंगे यजीद काफिर नहीं है। यहां तक कहते हुए नजर आएंगे कि मुमकिन है कि यजीद क्या है, अल्लाह यजीद को माफ कर दे, यजीद का कोई कसूर नहीं है। यहां तक कहते हुए नजर आएंगे कि यजीद ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को डायरेक्ट कत्ल नहीं किया, डायरेक्ट शहीद नहीं किया, बल्कि उसने फौज ने शहीद किया है। यहां तक वो कहते हुए नजर आएंगे आपको, बल्कि यहां तक भी आपको गुफ्तगू मिलेगी कि ये कहते हुए नजर आएंगे कि अली अलैहिस्सलाम को बनु उमैया कौन सी गालियां निकालते थे, शिया हमें वो गालियां दिखाएं। अरे भाई, जब किसी शरीफ इंसान को गाली दी जाती है तो वो सामने वाले की गाली दोहराना गवारा नहीं करता। उस बंदे ने बिल्कुल तारीख नहीं पढ़ी। क्या कह रहा है, इन्हीं लोगों के वो क्या हैं, इन्हीं लोगों के उलमा हैं, इसी अब्दुर्रहमान सल्फ़ी के मसलक के लोग हैं। आपको ये कहते हुए नजर आएंगे कि अली अलैहिस्सलाम को कौन सी गालियां दी जाती थीं, कैसे अली अलैहिस्सलाम को क्या है बुरा भला कहा जाता था मिंबर पे, हमें दिखाया जाए। आपके जहन में फतूर है। देखें, जब किसी शरीफ इंसान को गाली दी जाती है तो वो खामोशी अख्तियार करता है, मुकाबले में गाली नहीं देता। लेकिन अगर कमीने इंसान को गाली दी जाए तो वो उसके बदले में कई गालियां देता है। तो ये जो गालियां दी जाती हैं, ये तारीख के अंदर मौजूद हैं। देखें, मैं बनु उमैया की आपको मिसाल आपके सामने पेश करता हूं कि देखें इन लोगों का किरदार क्या है। शाम के अंदर जब अहले सुन्नत के बहुत बड़े इमाम नसाई शाम के अंदर आते हैं, जब वहां पहुंचते हैं, इमाम नसाई ने एक किताब लिखी थी। इमाम नसाई ने एक किताब लिखी थी अली अलैहिस्सलाम के फजाइल के ऊपर। जब वो वहां पहुंचता है, शाम के अंदर पहुंचता है, तो वहां पर वो जो बनु उमैया के लोग होते हैं, ज़ाहिरन वो अहले सुन्नत के
اتباع و تابعین ہوتے ہیں، اس کے اوپر عمل کرتے ہیں، اہل سنت کے مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، تو جب یہ امام نسائی وہاں پہنچتا ہے مسجد میں، شام کی مسجد میں، تو یہ لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ یہ آ کر امام نسائی سے کہتے ہیں کہ ہم نے علی علیہ السلام کے فضائل کے اوپر تو کتاب لکھی ہے، لیکن آپ نے معاویہ کے اوپر کیوں نہیں لکھی؟ جو جواب امام نسائی نے دیا ہے، میں تمام اہل حدیث علماء سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس جواب کو پڑھیں۔ آپ معاویہ کو اور یزید کو بچانے کے چکر میں ہیں، آپ اپنے امام نسائی کا وہ جواب پڑھیں جو شام کے لوگوں کو امام نسائی نے دیا تھا، جب انہوں نے کہا تھا کہ آپ نے علی علیہ السلام کے فضائل میں کتاب لکھی ہے، معاویہ کی فضیلت میں کتاب کیوں نہیں لکھی؟ انہوں نے جو جواب دیا تھا امام نسائی نے، آپ اس سے یہ اندازہ لگا لیں کہ اس کا جواب کتنا سخت تھا۔ وہاں جو اہل شام کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے امام نسائی کو پتھر مارنا شروع کر دیے، ڈنڈے مارنا شروع کر دیے، بہت زخمی کر دیا۔ وہاں سے امام نسائی چلے گئے، جب گھر پہنچے تو وہیں پر ان کی وفات ہو گئی۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں، وہ بندہ بھی یہ اندازہ لگا لے جو منبر کے اوپر بیٹھ کر کہتا ہے کہ اہل شام بنو امیہ علی علیہ السلام کو کون سی گالیاں دیا کرتے تھے۔ جن لوگوں کے اندر اتنی برداشت نہیں ہے کہ اپنے امام کی، امام نسائی کی اس کتاب اور کتاب کے اندر جو فضائل ہیں اس کو برداشت کر سکیں، یعنی اتنی خبیث طینت لوگ تھے اہل شام اور بنو امیہ، ان لوگوں سے کیا بعید ہے کہ وہ کتنی بری گالیاں دیتے ہوں گے۔ جہاں پر آپ یزید کی حمایت میں گفتگو کریں گے، گویا کہ آپ امام حسین علیہ السلام کی وہاں پہ مخالفت کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس بندے نے برا کام کیا ہے، ہم اس کو کیا کہتے ہیں، اس کی مذمت کرتے ہیں، اور حکومت وقت سے ہم کیا ہے تقاضا کرتے ہیں کہ اس کو جلد گرفتار کیا جائے۔ لیکن آپ کو دیکھنے کی بات یہ ہے اور دقت سے سوچنے کی بات یہ ہے کہ اہل حدیث کے وہ ناسبی علماء بھی اس بندے سے کم نہیں ہیں۔ عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو لوگ کر رہے ہیں، مثال کے طور پر عبد الرحمن سلفی جیسا خبیث انسان، انہوں نے جو یہ آڈیو کلپ بنایا ہے، کہا جاتا ہے کہ یہ کیا ہے، ری ایکشن ہے، شیعوں کے ان ذاکروں کا ری ایکشن ہے جو کیا ہے اصحاب کو برا بھلا کہتے ہیں۔ ارے بھائی ایسا نہیں ہے، یہ آج سے شروع نہیں ہوا ان کی اہل بیت کو گالیاں دینا، آج سے نہیں ہے، یہ بہت پرانی ہے، یہ بہت پرانی گالیاں دیتے آ رہے ہیں اہل بیت کو۔ اس وقت کیا تھا؟ اس وقت یہ ذاکر تو نہیں تھے نا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی ذاکر ایسی بات کرتا ہے، شیعہ علماء اس کی نفی کرتے ہیں، اس کو تنبیہ کرتے ہیں، اور سریعام یہ کہتے ہیں کہ اس بندے کا تعلق ہمارے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ ہم اس کے اوپر اعتقاد رکھتے ہیں کہ آپ ہمارے مقدسات کا احترام کریں، ہم آپ کے مقدسات کا احترام کریں گے۔ مقدس مقدس ہوتا ہے، لیکن آپ کو یہ حق نہیں ہے کہ آپ یزید کو بھی ان مقدسات میں شامل کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سیرت اہل بیت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والحمدللہ رب العالمین۔